नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने नमाज की अहमियत के बारे में बात करना चाहूँगा। दोस्तों, मैं आपके सामने 8 पॉइंट रखना चाहूँगा नमाज की अहमियत के बारे में। उनमें से पहला पॉइंट है, नमाज इस्लाम के सुतूनों में से एक सुतून है, यह अरकान इस्लाम में से एक रुकन है। सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 8। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई है। शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नंबर 2, व इक़ामिस सलाह, नमाज को कायम करना, व इताइज़ ज़काह, ज़कात को अदा करना, वल हज, हज करना, व सौम रमज़ान, और रमज़ान के महीने के रोज़े रखना। दोस्तों, इस हदीस से मालूम हुआ कि नमाज कायम करनी चाहिए, क्योंकि ये पिलर्स ऑफ इस्लाम में से है, यानी कि ये उन अरकान में से है जिस पर पूरे के पूरे इस्लाम को खड़ा किया गया है। दोस्तों, नमाज की अहमियत के बारे में दूसरा पॉइंट ये याद रखिएगा कि अगर हमारी नमाज दुरुस्त है तो हमारे बाकी अमाल भी दुरुस्त हैं, और अगर हमारी नमाज दुरुस्त नहीं तो हमारे बाकी अमाल भी दुरुस्त नहीं हो सकते। इस ताल्लुक से इमाम तबरानी रहमहुल्लाह ताला ने एक हदीस लाए हैं। यही हदीस सहीहुल जामिया के अंदर भी मौजूद है। सहीहुल जामिया के अंदर हदीस नंबर है 2573, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामा, कल क़यामत वाले दिन सबसे पहले जिस चीज़ का हिसाब होगा वो है नमाज। फ़इन सलुहत सलुह लहू साइरु अमलिही, अगर नमाज ठीक हुई तो सारे के सारे बाकी जो अमाल हैं वो ठीक होंगे। वइन फसदत फसदा साइरु अमलिही, अगर नमाज ठीक ना हुई तो बाकी कोई भी अमल ठीक हो सकता नहीं है। दोस्तों, इस हदीस से 2 बातें मालूम हुई। पहली बात कि अगर कल क़यामत वाले दिन आप कामयाबी चाहते हैं ना तो आपको नमाज कायम करनी होगी, और अगर आप अपने अमाल को दुरुस्त करना चाहते हैं तो भी आपको नमाज पढ़नी चाहिए। अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो आपके बाकी अमाल भी दुरुस्त हो सकते नहीं हैं। दोस्तों, नमाज की अहमियत के ताल्लुक से तीसरा पॉइंट मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, और वो ये है कि नमाज हमें गुनाहों से रोकती है, और ये दूसरे पॉइंट के साथ जुड़ा हुआ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाते हैं, सूरत अनकबूत सूरत नंबर 29 आयत नंबर 45, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, व अक़िमिस्सलाह इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, नमाज को कायम किया करो। इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, बेशक नमाज तन्हा रोकती है आपको किस चीज़ से? अनिल फ़हशा, बेहयाई से, वल मुनकर, और बुराइयों से नमाज आपको रोकती है। दोस्तों, इस आयत से मालूम हुआ कि नमाज हमें गुनाहों से रोकती है। जिस तरह गाड़ी में ब्रेक होती है ना, हमारा नुकसान होने वाला हो तो हम ब्रेक लगा लेते हैं, इसी तरीके से नमाज भी हमें ब्रेक लगवाती है गुनाहों से बचने के लिए। हमें बुराइयों के अंदर, फहाशी के अंदर मुब्तला होने से अगर कोई चीज़ रोकने वाली है वो है नमाज। दोस्तों, मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि इस दुनिया में सबसे कीमती चीज़ अगर हमारे पास कोई मौजूद है ना, वो है हमारा ईमान, हमारा अक़ीदा। अगर हम नमाज को कायम करते हैं तो हम अपने अक़ीदे की भी हिफाजत कर सकते हैं कुफ्र और शिरक से। सही बुखारी में हदीस मौजूद है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैन अर्रजुली व बैन अश्शिर्क वल कुफ्रि तर्कुस सलाह, एक आदमी और शिरक और कुफ्र के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़, फासला डालने वाली चीज़ क्या है? वो है नमाज। दोस्तों, जैसे जंग में बुलेट प्रूफ जैकेट, ढाल या फिर किला हमें महफूज रखता है, इसी तरीके से नमाज हमारे ईमान को शिरक और कुफ्र से भी महफूज रखती है। दोस्तों, नमाज की अहमियत के बारे में 5वां पॉइंट मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि हम में से हर दूसरा बंदा गुनाहों के बोझ थले दबा हुआ है। हम अपने गुनाहों को माफ़ करवाना चाहते हैं, तो गुनाह कैसे मुआफ़ होंगे? अगर हम नमाज कायम करते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे गुनाहों को नमाज के ज़रिए मुआफ़ कर देना है। सही बुखारी के अंदर रिवायत मौजूद है, हदीस नंबर है 528। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब की जमात को मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाया, अरअयतुम लौ अन्न नहरन बिबाबि अहदिकुम यग़तसिलु फ़ीहि कुल्ल यौमिन ख़म्सन, ए मेरे असहाब की जमात बतलाओ, अगर किसी शख्स के घर के सामने से एक नहर बह रही हो, एक नहर बह रही हो, और वो उसमें हर रोज़ 5-5 बार नहाए, तो क्या उसके जिस्म पर किसी किस्म की मैल बाकी रहेगी?
لا یبقی من درنہ شیئا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جسم پر کسی قسم کی میل باقی نہیں رہ سکتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فذلک مثل الصلوات الخمس، یہی مثال 5 نمازوں کی ہے، یمحو اللہ بہ الخطایا، ان نمازوں کو ادا کرنے والے کے گناہوں کو اللہ رب العالمین ایسے ہی ختم کر دیتے ہیں جس طریقے سے اس بندے کے جسم پر کسی قسم کی میل باقی نہیں رہے گی، اسی طریقے سے اس بندے کے گناہ بھی باقی نہیں رہیں گے جو بندہ 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہے۔ دوستو میں آپ کو بتلانا چاہوں گا کہ ہم انسان ہیں نا، تو ہم اکثر کسی نہ کسی مصیبت میں گرے رہتے ہیں، کسی نہ کسی ٹینشن میں مبتلا رہتے ہیں۔ تو ان ٹینشنوں میں ہمیں کیا چاہیے ہوتا ہے؟ ان ٹینشنوں میں ہمیں اللہ رب العالمین کا ساتھ چاہیے ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین کا ساتھ ہمیں کیسے ملے گا؟ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں سورۃ بقرہ سورۃ نمبر 2 آیت نمبر 153 میں بتلایا ہے کہ میرا ساتھ کیسے آپ کو مل سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے میری مدد حاصل کرو، میرا ساتھ حاصل کرو۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں۔ دوستو اس آیت سے معلوم ہوا کہ نماز کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی مدد حاصل ہوتی ہے۔ دوستو نماز کی اہمیت کے بارے میں ہمارا 7واں پوائنٹ ہے کہ نماز ہمیں اللہ کے قریب کرتی ہے، اللہ رب العالمین سے جوڑتی ہے، کنیکٹ کرتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا سورۃ طٰہٰ سورۃ نمبر 20 آیت نمبر 14، ارشاد فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، نماز کو قائم کرو میری یاد کے لیے۔ دوستو اس آیت سے معلوم ہوا کہ نماز کے ذریعے بندہ اللہ رب العالمین کو یاد کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے قریب ہوتا ہے، اللہ رب العالمین سے کنیکٹ کرتا ہے، رابطہ اس کا شروع ہو جاتا ہے اور اللہ رب العالمین سے وہ اپنی دل کی باتیں کرتا ہے۔ دوستو نماز کی اہمیت کے بارے میں 8واں پوائنٹ یہ ہے کہ ہم انسان ہیں، ہم نے کئی ساری چیزوں کو حاصل کیا تاکہ ہمیں سکون حاصل ہو سکے، ہم نے دولت کمائی تاکہ ہمیں سکون حاصل ہو سکے، ہم نے کئی سارے بڑے بڑے محلات بنائے تاکہ ہمیں سکون حاصل ہو سکے، اچھی گاڑیاں لی تاکہ ہمیں سکون حاصل ہو سکے۔ ہم غلط جگہ پہ سکون ڈھونڈ رہے ہیں۔ اصل میں سکون جانتے ہیں پتہ ہے کہاں پہ؟ سکون ہے اللہ کی یاد میں۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، نماز کو قائم کرو اللہ کی یاد کے لیے۔ اللہ کی یاد میں دلوں کو آرام ملتا ہے، دلوں کو سکون ملتا ہے۔ سورۃ رعد سورۃ نمبر 13 آیت نمبر 28 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کا دل اللہ کے ذکر کے ساتھ سکون حاصل کرتا ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، لوگوں یاد رکھو اصل میں دل کو جو سکون حاصل ہوتا ہے نا وہ اللہ کے ذکر کے ساتھ ہی حاصل ہوتا ہے۔ دوستو یہ پہلی ویڈیو تھی نماز کی ٹریننگ کے تعلق سے جس میں ہمارا موضوع تھا نماز کی اہمیت۔ میں جلدی آپ کے سامنے مکمل نماز کا نبوی طریقہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا دلائل کے ساتھ اور حدیث کے حوالوں کے ساتھ آپ کے سامنے لے کے آ رہا ہوں۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ خود بھی اس سے فائدہ حاصل کریں اور دوستوں کو بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔